And we're doing the same thing, by the way, in the lovely Islamic Republic of Iran. We're knocking the hell out of it. Knocking the hell out of it. I'd rather make a deal because I don't want to kill people. I do not want to kill people. But at some point we're going to... We were set for the biggest attack of any attack, and we've hit them very hard for the last few months. ईरान से डील करनी है, लोगों को मारना नहीं चाहता। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि मामलात तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। खबरदार किया कि अगर तेहरान तयशुदा मुआहदे से पीछे हटा तो संगीन नताइज भुगतना होंगे। दूसरी जंग अजीम के बाद हमने जंग के लिए सबसे बड़ी तैयारी कर रखी है। अमरीकी सदर का कहना है कि आज या कल तक आपने हुर्मुज़ खोल दी जाएगी। ईरान और ओमान ने आबना हुर्मुज़ में नया आर्जी बहरी रास्ता बनाने पर उसूली इत्तेफाक कर लिया। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा कासिम गरीब आबादी का कहना है कि नया रास्ता ज्यादातर ईरानी समंदरी हुदूद से गुजरेगा। मौजूदा आर्जी रास्ते बंद किए जाएंगे। बहरी आमदोरफ्त का नया तरीक़ाकार वज़ा किया जा रहा है। तेहरान ने आबना हुर्मुज़ की मुकम्मल बहाली को अमरीकी वादों पर अमल दरामद से मशरूत कर दिया। कासिम गरीब आबादी ने कहा कि इशारे मिले हैं कि अमरीका अपने वादों पर फिर से अमल के लिए तैयार है। अमरीका ईरान डील भी आइंदा चंद रोज में तय पा सकती है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ई ने कहा है कि नए आर्जी बहरी रास्ते का बाज़ाब्ता ऐलान जल्द मुतवक्किल है। दुश्मन का मंसूबा था कि ईरान को शाम की तरह 48 घंटे में गिरा दिया जाएगा। ईरानी अवाम ने कौमी इत्तेहाद से ये मंसूबा नाकाम बना दिया। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है कि जंग सिर्फ महाजों पर नहीं लड़ी जाती, बेगुनाह शहरी और मासूम बच्चे इसकी भारी कीमत अदा करते हैं। ईरानी सदर ने मिनाफ के स्कूल की 120 बच्चियों की शहादत को सानहा करार दे दिया। कहते हैं कि इस दर्द को अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। मौजूदा सिक्योरिटी हालात के बायस सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई से मुलाकात आसान नहीं। सुप्रीम लीडर सिर्फ माहिरीन की राय सुनते हैं और उनकी बुनियाद पर फैसले करते हैं। बहर अहमर में कशीदगी बरकरार। यमन के हूसियों का सऊदी ऑयल टैंकर पर बैलिस्टिक मिसाइल दाग दिया। हूसी तर्जुमान के मुताबिक 22 जुलाई से जारी नाकाबंदी के बाद ये 8वीं सऊदी ऑयल टैंकर को निशाना बनाया गया है। हूसियों की सऊदी बहरी जहाजों पर मजीद हमलों की धमकी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का 2 रोज़ा दौरा सऊदी अरब। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से अहम मुलाकात करेंगे। दो तरफ़ा ताल्लुकात, खित्ते की सूरत हाल, खुसूसन अमरीका ईरान जंग और अमन मुज़ाकरात पर तबादला ख्याल किया जाएगा। आला सतह का वफ़दी शहबाज शरीफ के हमरा मौजूद। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसाक डार मदीना मुनव्वरा पहुँच गए। मस्जिद नबवी में नवाफिल अदा किए। हज़रत अमीर हमजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के मज़ार पर भी हाज़िरी थी। पाकिस्तान के अमन, तरक्की, खुशहाली और उम्मत मुस्लिमा के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। निज़ाम की खराबी की बात, हुकूमत के खिलाफ चार्ज शीट नहीं, बेहतर निज़ाम और मुकम्मल सपोर्ट से नताइज मजीद बेहतर हो सकते हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में पूरी आईनी मुद्दत पूरी करेंगे, जबकि तमाम वज़ारतों की कारकर्दगी जांचने के लिए थर्ड पार्टी ऑडिट कराने की तजवीज़ पेश की गई। कहा कि ऑडिट के बाद हकाइक आवाम के सामने आने चाहिए। मोहसिन नकवी ने कहा कि जिन्होंने 30 साल का सफ़र 3 साल में मुकम्मल करने की बात की, उनका शुक्रिया। आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में कमी के बावजूद हुकूमत ने पेट्रोल 4 रुपये 45 पैसे महंगा कर दिया। डीजल की कीमत में 2 रुपये फी लीटर कमी कर दी गई। नोटिफिकेशन के मुताबिक पेट्रोल की नई कीमत 333 रुपये 1 पैसा, हाई स्पीड डीजल की कीमत 383 रुपये 86 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई। गुज़िश्ता रोज आलमी मंडी में खाम तेल की कीमत 3 हफ्तों की कम तरीन सतह पर आ गई थी। अमरीकी WTI की कीमत में मज़ीद $0.35 कमी, कीमत $74.84 फी बैरल पर आ गई। ब्रेंट क्रूड 30 सेंट कमी से $89.15 फी बैरल तक पहुंच गया।
امریکہ اور برطانیہ نے اپنا ہرمز میں محفوظ جہاز رانی اور ایران کو جوہری ہتھیار حاصل کرنے سے روکنے پر اتفاق کر لیا۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو اور برطانوی وزیر خارجہ ایڈ ملی بینٹ کی واشنگٹن میں ملاقات ایران، مشرق وسطیٰ اور عالمی سلامتی پر قریبی تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ عالمی امن و استحکام کے لیے مشترکہ سفارتی کوششیں جاری رکھنے پر اتفاق۔ برف پگھلنے لگی، امریکہ نے ایران سے متعلق 3 کمپنیز اور 2 طیاروں پر عائد پابندی ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ بعض عراقی فضائی کمپنیز بھی پابندیوں کی فہرست سے خارج کر دی گئیں۔ امریکی محکمہ خزانہ کے مطابق فلائی بغداد، عراق ایکسپریس سمیت کمپنیز اور ان سے منسلک 2 طیاروں پر عائد پابندیاں ہٹا دی گئیں۔ مذکورہ کمپنیز پر ماضی میں ایرانی پاسداران انقلاب کی قدس فورس کے ساتھ مبینہ روابط کے الزام میں پابندیاں عائد کی گئی تھیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ڈرنکنگ واٹر بوتل پر چارجز لگانے کی ابتدائی تجویز مسترد کر دی۔ بھاولپور، ڈیرہ غازی خان، رحیم یار خان اور خوشاب میں عوام سے فیڈ بیک لینے کی ہدایت۔ حکام گھر گھر ٹینکرز کے ذریعے صاف پانی کی فراہمی کی تجویز پیش کر دی۔ مریم نواز نے کہا، دور دراز علاقوں میں پانی کے لیے مشقت کا وقت ختم۔ خواتین اور بزرگوں کو سر پر پانی اٹھاتے دیکھ کر تکلیف ہوتی ہے۔ جہاں صاف پانی میسر نہیں وہاں ہر صورت بوتل بند پانی پہنچائیں گے۔ دریا سندھ میں کالا باغ، چشمہ بیراج اور گڈو بیراج پر نچلے درجے کا سیلاب۔ کالا باغ پر پانی کا بہاؤ 3,33,000، چشمہ بیراج پر پانی کا بہاؤ 3,17,799 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ گڈو بیراج پر بہاؤ 2,02,871 کیوسک تک پہنچ گیا۔ غزر اور چترال میں سیلاب نے تباہی مچا کر رکھ دی۔ دریا اشکومن کا بہاؤ گھنٹوں تک رکا رہا۔ مصنوعی جھیل بننے سے گھر، دکانیں، اسکول اور سڑک زیر آب آ گئی۔ پشاور چترال شاہراہ مکمل بند، ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ راولپنڈی میں شوہر نے بیوی کو قتل کرنے کے بعد خودکشی کر لی۔ ریسکیو حکام کے مطابق واقعہ گھریلو تنازع پر پیش آیا۔ نوید جان درانیوں اور دلناز بیگم کی لاشیں پولی کلینک منتقل۔ راولپنڈی کے علاقے صادق آباد میں معمولی تلخ کلامی پر ڈولفن فورس کا شہری پر بدترین تشدد۔ سی سی ٹی وی فوٹیج بھی سامنے آ گئی۔ فوٹیج میں 4 ڈولفن فورس اہلکاروں کو ایک شہری پر تشدد کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ کراچی میں تاجر میر رضا قتل کیس میں پولیس سرجن کی غفلت سامنے آ گئی۔ کراچی پولیس چیف آزاد خان کہتے ہیں، پولیس سرجن لاش کا معائنہ نہیں کیا، صرف تصاویر کی بنیاد پر پوسٹ مارٹم رپورٹ تیار کر دی۔ پولیس سرجن نے رپورٹ میں 14 خامیوں کی نشاندہی کر دی۔ قبر کشائی کے لیے ایس ایس پی ایسٹ کو خط ارسال۔ افغان باکسر نے جان بوجھ کر برطانوی خاتون ایلزبتھ جین کو قتل کیا۔ مقتولہ کے بینک ریکارڈ سے 10,000 یورو سے زائد رقم بھی نکالی۔ یونانی پولیس نے ایلزبتھ کے عدالت میں ثبوت پیش کر دیے۔ سی سی ٹی وی فوٹیج میں ملزم کو سوٹ کیس بھی لے جاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ یونان میں سوٹ کیس سے برطانوی راز کی لاش برآمدگی سے متعلق ملزم 26 سالہ شریف احمد زئی کا جرم تسلیم کرنے سے انکار آج پھر عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ بھارت میں طلبہ کے خلاف کریک ڈاؤن پر سیاسی تنازع شدت اختیار کر گیا۔ بھارتی اپوزیشن نے وزیر داخلہ امت شاہ سے استعفیٰ مانگ لیا۔ طلبہ کے خلاف کارروائی کی آزادانہ اور غیر جانبدار تحقیقات کرائی جائیں، اپوزیشن جماعتوں کا مطالبہ۔ پشاور بورڈ میٹرک کے امتحانات میں سب سے زیادہ طلبہ اسلامیات کے مضمون میں فیل ہو گئے۔ انگلش یا ریاضی نہیں، 10,000 سے زائد طلبہ اسلامیات کا مضمون پاس نہ کر سکے۔